बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बलडेर के मकाम पर। कहते हैं कि सूरज बदला, आसमान बदला, सितारे बदले, चाँद बदला, निज़ाम बदला, चेहरे बदले, इक़्तिदार बदला, मगर ना बदला तो पीटीआई का निज़ाम ना बदला। वही चेहरे यूसुफ अयूब खान, अकबर अयूब खान, उमर अयूब खान और इनके साथ अरशद अयूब खान की काबशें बरूए कार अपने इलाके में जूं के तूं हैं। आज मैं बलडेर के मकाम पर मौजूद हूँ और यहाँ पे बाकायदा तौर पर ज़िला हरीपुर का सबसे पहला इलेक्शन आफोर्स कामी भट्ट और जनाब कासम अवान साहब की बदौलत खोल दिया गया और आवाम के लिए आमदोरफ्त का सिलसिला जारी है। इस वक्त मेरे साथ इलाकाई नुमाइंदगान मेम्बरान और जो जनरल कौंसलर वीसी चेयरमैन मेरे साथ मौजूद है। आइए उनकी बात सुनते हैं। जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम वीसी दे गैरतमंद नौजवानों, बुजुर्गों, दोस्तों, भरावां दा अंतहाई मशकूर हाँ कि जिन्हों ने अज वीसी बलडेर दे पहला दफ्तर है पीटीआई दा जिसकी अज ओपनिंग हुई है यूसुफ अयूब खान और अरशद अयूब खान साहब ने की है। मैं उन्होंने भी अंतहाई मशकूर हाँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त कट के साढ़े इस प्रोग्राम में शिरकत की और ओपनिंग की ने। और साथ में मीडिया ने भरावां दा भी मशकूर हाँ। इस टाइम जितना मीडिया ते दबाव है वो किसी ते दबाव नहीं, उसके बावजूद मीडिया अपना कीमती वक्त कट के और अपनी जान थैली ते रख के असां दी आवाम दी आवाज़ दूसरे भरावां और आवाम तक पे पहुँचाते हैं जी। और मैं ये गल करसा कि साढ़े इलाके पहला पीटीआई दा मरकजी दफ्तर चेयरमैन कासम अवान साहब ने आज ओपनिंग कराई है। और इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह दा हुक्म होया ये जिस तरह अज पहलों पता लगा जी असां कोलों बैट भी चाह किदा ने, फिर पता लगा बैट्समैन भी चाह किदा ने, विकटां चाह कीतियां ने। मैं आना सब कुछ चाह के नौन और जो मैं इत्थे तक आना असां खोती निशान चाह दो इंशाअल्लाह खोती दे निशान ती मोहरा मार के असीं इंशाअल्लाह विन कर साने। असां जितने भरा गैरती ने साढ़े जेह्ड़े कैंडिडेट ने साढ़े हल्के पे यूसुफ अयूब खान है दे भरा ने त्रै, उमर अयूब खान, अरशद अयूब खान, अकबर अयूब खान। इंशाअल्लाह इन्हां जेह्ड़े चोर दरवाजेदारों आने वाले लोग ने जेह्ड़े इस पार्टियां गर्दन दे पकड़े नफूस तक पहुँचाना चाहते हैं, मैं उन्हें पैगाम देना इंशाअल्लाह ज़िला हरीपुर दे अंदर यूसुफ अयूब खान साहब की क़यादत दे विच ये पार्टी बड़ी बहुत बड़ी भारी अक्सरियत ना विन करसी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज विलेज कौंसल बलडेर यूनियन कौंसल खोलियां बाला और ज़िला हरीपुर का पहला दफ्तर पीटीआई की तरफों असां खोल छुड़ा है इत्थे बलडेर जीटी रोड उत्ते। और पीटीआई दे जितने नौजवान साथी ने, जितने भी बुज़ुर्ग ने, जितने भी मेरे बुज़ुर्ग साथी या नौजवान ने, इंशाअल्लाह के सारे के मेरी रिक्वेस्ट है वक्तन फवक्तन जिस टाइम ही तुसां टाइम मिले इत्थे बलडेर जीटी रोड ते दफ्तर तुसां दी सहूलत वास्ते खोला गया है। इत्थे आके खान बरदरान दी खास करके उमर अयूब खान दी, क्योंकि उमर अयूब खान इस टाइम बहुत मुसीबत में है और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है। इंशाअल्लाह असी नौजवान सारे और सारे बुज़ुर्ग उमर अयूब दे दस्ते बाजू बन के उमर अयूब खान और अरशद अयूब खान इंशाअल्लाह 8 फरवरियाँ भारी अक्सरियत नाल कामयाब करसा। और इंशाअल्लाह इन्हां खुफिया ताकतां असीं ये पैगाम देने तुसी बल्ला के जो कोई मर्जी है इंतखाबी निशान असां कोलों खस के नो असां को डराटी चाह दी है या कोई और चीज़ भी चाह दी है तुसां इंशाअल्लाह 8 फरवरी लग पता वैसी। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीसी बलडेर वाइस चेयरमैन तुफैल इकबाल नाम है मेरा। जिस तरह आज आप सब लोग आए हैं आपको बहुत शुक्रिया। इस प्लेटफॉर्म से हमें एक मैसेज जो है आम लोगों में और पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह देने का एक मौका मिलता है, जिसके लिए हम बेहद आपके मशकूर हैं। ये जिस तरह मेरे पीछे लगा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आज इसका एक खूबसूरत वीसी बलडेर मेंबर चेयरमैन और तहसील मेंबर कासम चेयरमैन की तरफ से एक खूबसूरत प्रोग्राम मुनक्कद किया गया है। एक दफ्तर की ओपनिंग की गई है। इसमें हम ये सिर्फ यही मैसेज देना चाहेंगे कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पे जो भी कैंडिडेट होगा हम उसको वोट करेंगे, सपोर्ट करेंगे। हमारे हलके में अरशद अयूब खान साहब हैं और उमर अयूब खान साहब हैं। हम उनकी मुकम्मल वोट और सपोर्ट का ऐलान करते हैं और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की जीत होगी, इमरान खान की जीत होगी। वस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बहसीयत सीनियर नायब सदर इंसाफ यूथ विंग हज़ारा रीजन और यूथ काउंसिलर विलेज काउंसिल बलडेर आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने विलेज काउंसिल के अंदर, जैसा कि ये खान साहब ने भी कहा है कि पहले ज़िला हरीपुर का पहले दफ्तर का इफ्तिताह हुआ है, मैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसके बाद मैं तमाम पीटीआई के वोटर और सपोर्टर को
یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ نے نشان نہیں دیکھنا کہ ہمارا نشان بلا چلا گیا. ہمارا نشان الحمدللہ عمران خان ہے، اور عمران خان نے جن لوگوں کو ٹکٹ کے ذریعے نامینیٹ کیا ہے، جیسا کہ ضلع ہری پور میں عمر ایوب خان قومی اسمبلی کے لیے، ارشد ایوب خان، اکبر ایوب خان اور ملک عدیل اقبال، ان کے جو نشانات ہیں، ہم نے ان کے نشانات کو عمران خان کا نشان سمجھ کے انشاءاللہ ووٹ دینا ہے، اور 8 فروری کو انشاءاللہ ان کو کامیاب کروانا ہے. والسلام. الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ناصر زین العابدین، جنرل کونسلر ممبر محمد یونس نپتریا. میں آج چیئرمین قاسم وانڈ نے شکریہ ادا کرنا کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف نال جس طرح اپنی محبت نہ اظہار کیتا ہے، یوسف ایوب خان نال، ارشد ایوب خان نال اور عمر ایوب خان نال اپنی محبت نہ اظہار کیتا، اور ضلع ہری پور سب تو پہلے پاکستان تحریک انصاف نہ دفتر کھولا ہے. بہت بہت مبارکباد پیش کرنا ہے نا. میں اپنی طرفوں اور اپنے پورے علاقہ شراغ کی طرفوں اور اپنے چاچا جناب ممبر محمد یونس صاحب کی طرفوں بالخصوص عمر ایوب خان اور ارشد ایوب خان نے مکمل حمایت نہ اعلان کرنے، اور انشاءاللہ 8 فروری نے سورج عمر ایوب خان اور ارشد ایوب خان کی کامیابی نہ ہو سی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسان کونسلر ہمراہ زبان بی سی بلڈیر اہلیان شراغ. آج بی سی بلڈیر دے اندر ایک پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف نے دفتر نے افتتاح ہوا ہے، اور بہت ہی انشاءاللہ بہت ہی بیوٹیفل خوبصورت انداز میں، اور اس تو بعد اسی پوری وی سی بلڈیر انشاءاللہ جناب یوسف ایوب خان صاحب نال شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اسی مشکل گھڑی وچ اسی انہاں دل و جان نال سپورٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کلین سویپ کرسی پورے پاکستان دے اندر ترقی اور خوشحالی دے حوالے نال. نوجواناں اور جڑے خاص کر کے سن بچے آنے والی نسلاں نے انشاءاللہ انہاں نے اسی مستقبل واسطے پاکستان تحریک انصاف سپورٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ عمر ایوب خان صاحب، ارشد ایوب خان صاحب، یوسف ایوب خان صاحب اور اکبر ایوب خان صاحب انشاءاللہ آپ نے پورا ضلع ہری پور میں کلین سویپ کر سی. میں تمام بھائیوں دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم. آج باقاعدہ طور پر ارشد ایوب خان اور عمر ایوب خان کے مرکزی الیکشن آفس کا بلڈیر میں چیئرمین قاسم وان صاحب نے افتتاح کیا، جس میں یوسف ایوب خان اور ارشد ایوب خان نے افتتاح کیا، اور عوام کی کثیر تعداد نے اس میں شرکت کی. میں آپ کو سب کو بھائیوں کو معلوم ہے کہ ارشد ایوب خان اور عمر ایوب خان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں. آج رات کی جو صورتحال، گزشتہ رات جو عدالتی فیصلہ آیا ہے، عدالتی فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے قبول کر لیا ہے، اور آزاد حیثیت سے تمام تحریک انصاف کے امیدوار الیکشن لڑیں گے. ہمارے امیدواران عمر ایوب خان کو لیپ ٹاپ، اور فی الحال تک اکبر ایوب اور ارشد ایوب خان کو وکٹ کا نشان الاٹ ہوا ہے. تو میری تمام ضلع ہری پور پی کے 47 پی کے 46 کی عوام سے پرزور مطالبہ ہے کہ وہ اکبر ایوب خان اور ارشد ایوب خان کو ووٹ دیں، اور لیپ ٹاپ جو کہ عمر ایوب خان کا ہے اس کو ووٹ دے کر کامیاب کریں. قاسم وان کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ضلع ہری پور میں یوسف ایوب خان اور ان کا ارشد ایوب خان کا پہلا مرکزی الیکشن آفس کا آج افتتاح ہوا ہے، جو کہ یہ سعادت کامی بٹ اور چیئرمین قاسم وان نے حاصل کیا ہے. میری طرف سے تمام ان کے دوستوں، جنبہ دڑا اور بلٹیر گاؤں کے تمام لوگوں کو مبارکباد ہو. السلام. ہاں جی، ایسا انشاءاللہ آج تو پہلے بھی، آج تو 5 سال پہلے یا 10 سال پہلے بھی ساڑا ووٹ سپورٹ یوسف ایوب خان نال، عمر ایوب خان نال ہی، اور انشاءاللہ ہون بھی اپنے علاقے دی، اپنی پارٹی دی، اپنے پورے خاندان دی انشاءاللہ ووٹ سپورٹ عمر ایوب خان اور ارشد ایوب خان نال ہے. اور انشاءاللہ یاد جب تک زندگی تا تک انشاءاللہ ایسا دی ووٹ سپورٹ یوسف ایوب عمر ایوب خان نال ہی ہے.